पाकिस्तान को दरपेश सिक्योरिटी चैलेंजेस से निपटने के लिए कौमी यकजहती, बाखबर क़यादत और मरबूत पॉलिसी वक्त की अहम ज़रूरत है। सदर ममलकत आसिफ जरदारी का नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के शुरका से खिताब। सदर ने कौमी सलामती के शऊर को मजबूत बनाने के लिए शुरका की काविशों को सराहा। ISPR के मुताबिक नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप मुल्क में कौमी सतह पर मुकालमे को फ़रोग़ देने का प्लेटफॉर्म है। वर्कशॉप में अरकान पार्लियामेंट, सीनियर सिविल व फौजी अफसरान और तालीमी और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदगान की शिरकत। सदर ममलकत ने ग्रेजुएट्स में असनाद तकसीम की। अमरीका और वेनेजुएला के दरमियान कशीदगी में शदीद शिद्दत। अमरीकी सदर ट्रंप ने वेनेजुएला और इसके गिर्द फ़ज़ाई हदूद बंद कर दी। तमाम एयरलाइंस को इन हदूद से गुजरने से खबरदार भी कर दिया। पैगाम में कहा कि तमाम एयरलाइंस, पायलट्स, मनशियात फरोश और इंसानी स्मगलर्स वेनेजुएला और अतराफ की फ़ज़ाई हदूद को बंद समझें। माहिरीन के मुताबिक ट्रंप का पैगाम वेनेजुएला पर अमरीकी फ़ज़ाई हमले से कबल अहम वार्निंग हो सकती है। कैरेबियन सी में अमरीकी तैयारा बरदार जंगी जहाज़ पहले ही तैनात हैं। कश्तियों पर अमरीकी हमलों से 83 अफराद हलाक हो चुके। भारत रूसी सदर प्यूटन के दौरे से ज्यादा पुरुमीद नहीं। प्यूटन के दौरे भारत में दिफाई मामलात पर किसी बड़े ब्रेक थ्रू का भी इम्कान नहीं। भारतीय सेक्रेटरी दिफा राजेश कुमार का एतराफ़। कहा, प्यूटन मोदी मुलाकात में दिफाई ताउन और हथियारों की तरसील में ताख़ीर पर बात होगी। दौरे के दौरान S-400 सिस्टम पर भी कोई पेशरफ्त मुतवक्के नहीं। सदर प्यूटन ने 4 और 5 दिसंबर को भारत का दौरा करना है। वज़ीर दाखिला का वीज़ा एजेंट्स के खिलाफ ट्रैक डाउन का हुक्म। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का इस्लामाबाद एयरपोर्ट का दौरा। 2 घंटे तक एयरपोर्ट पर इमिग्रेशन अमल का जायजा लिया। मोहसिन नकवी ने कहा कि ज़रूरी दस्तावेज़ात के हामिल किसी मुसाफिर को सफ़र से ना रोका जाए। जाली दस्तावेज़ात या दीगर ज़राए से बैरून मुमालिक जाने वाले मुसाफिर मुल्क की बदनामी का बायस बन रहे हैं। लोगों को मुलाजमत का झांसा देकर बैरून मुमालिक भिजवाने वाले एजेंट से कोई रियायत नहीं होगी। वज़ीर दाखिला का इस्लामाबाद पुलिस के शहीद ASI अली अकबर को खराज अकीदत। शहीद की नमाज जनाजा में भी शिरकत की। PTI को दीवार से ना लगाएं, हमें जीने ना दिया गया तो हम भी आपको जीने नहीं देंगे। तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद कैसर का कहना है, बानी PTI से मुलाकात हमारा आईनी और कानूनी हक है। फैमिली अरकान और पार्टी रहनुमाओं को बानी से मिलने की इजाज़त दी जाए। उधर PTI रहनुमा तैमूर सलीम झगड़ा ने दावा किया कि PTI ने हरीपुर में 25,000 वोट की लीड ली थी, जिसे शिकस्त में बदल दिया गया। इलेक्शन के नाम पर अरबों रुपए क्यों ज़ाया किए जा रहे हैं? इलेक्शन कमीशन सिर्फ एक कागज़ फॉर्म 47 रिलीज कर दिया करे। जिसकी मिल्कियत उसी का कब्जा। पंजाब हुकूमत का 2 दिन में 1005 ज़मीनों के केस निपटाने का रिकॉर्ड। वज़ीर आला मरीम नवाज की सरबराही में प्रॉपर्टी ऑर्डिनेंस के मौसर नफाज पर अहम इजलास। मरीम नवाज ने कहा, पंजाब में ख़वातीन के ज़मीन के केसेस अवलीन तरजीह पर हल किए जाएंगे। ज़मीन के केस का फैसला होते ही फौरी कब्जा भी होगा। ज़मीन का असल मालिक जब तक कब्जा ना ले, फैसला अधूरा है। कागज़ पर नहीं, कब्जा ज़मीन पर नजर आना चाहिए। वज़ीर आला की हिदायत पर IG पंजाब ने पुलिस गाड़ियों से स्याह शीशे फौरी हटाने का हुक्म दे दिया। पुलिस एहलकारों को व्हीकल्स पर नंबर प्लेट भी कानूनी रखने का हुक्म। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है कि सिंध की तकसीम की अफवाहों पर परेशान होना छोड़ दें। पीपल्स पार्टी सिंध के मुफाद के खिलाफ कुछ भी कबूल नहीं करेगी। जब 28वीं तरमीम सामने आएगी तो देखा जाएगा। जो चीज़ हमारे सामने आई नहीं, उस पर रद्द अमल क्या दें। मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत तरक्याती पोर्टफोलियो से मुताल्लिक इजलास BRT, रेड लाइन और येलो लाइन मनसूबों पर पेशरफ्त का जायजा लिया। वज़ीर आला सिंध की चीफ सेक्रेटरी को तमाम स्कीमों के लिए बर वक्त फंड रिलीज करने की हिदायत। सैलाब मुतासरा स्कूलों और अस्पतालों की बहाली के काम को मजीद तेज करने और ज़रूरी वैल्यू चेन मजबूत बनाने के लिए ज़रूरी इक़दाम की हिदायत। जजेस को दलेराना फैसले करने चाहिए। दबाव, तासुब या ज़ाती मफाद से बालातर रहें। गलतियों का जवाज न बनाएं। आईन और कानून की बालादस्ती के लिए खड़े हों। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस जमाल मंदोखेल का सिविल जजेस और जुडिशल मजिस्ट्रेट्स की तरबीती वर्कशॉप से खिताब। बोले, अदलिया में अखलाकी क़ुव्वत और उसूली पुख्तगी ज़रूरी है। नौजवान अदालती अफसरान
روزانہ علم میں اضافہ کریں، ہر کیس سے سیکھیں۔ تشدد کسی بھی صورت جائز نہیں۔ بعض اوقات پولیس کی جانب سے تشدد ماورائے عدالت قتل کا باعث بنتا ہے۔ سپریم کورٹ نے پولیس حراست میں تشدد سے متعلق کیس کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ کہا کہ پولیس ہر شخص کی جان، آزادی اور وقار کے تحفظ کی ذمہ داری ہے۔ گرفتار شخص کو 24 گھنٹوں کے اندر مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا جانا ضروری ہے۔ زندگی کا حق سب سے اعلیٰ انسانی حق ہے۔ آئین ریاست پر یہ ذمہ داری عائد کرتا ہے کہ وہ ہر شہری کے حق زندگی کا تحفظ کرے اور حراستی تشدد اور قتل کو روکے۔ سپریم کورٹ نے طلاق سے متعلق سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ درست قرار دے دیا۔ شوہر کی جانب سے طلاق کا حق تفویض کرنے پر بیوی کو طلاق واپس لینے کا حق بھی حاصل ہوگا۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ 90 دنوں تک مدت مکمل کیے بغیر طلاق مؤثر نہیں ہو سکتی۔ بیوی نے 90 روز کی مدت مکمل ہونے سے پہلے ہی طلاق واپس لی تھی۔ کیس کی سماعت چیف جسٹس یحییٰ خان آفریدی پر مشتمل 3 رکنی بینچ نے کی۔ امیر JUI مولانا فضل الرحمان کی مرحوم سینیٹر عرفان صدیقی کے گھر آمد۔ بیٹے نعمان صدیقی سے عرفان صدیقی کے انتقال پر اظہار تعزیت اور فاتحہ خوانی بھی کی۔ مولانا نے کہا کہ عرفان صدیقی کی علمی، ادبی، پارلیمانی، جمہوری اور سیاسی خدمات قابل ستائش ہیں۔ یورپی کمپنی ایئر بس کا 6000 طیاروں میں سافٹ ویئر کی تبدیلی کا حکم۔ خبر ایجنسی کے مطابق طیاروں میں سافٹ ویئر تبدیلی کا عمل پروازوں میں خلل پیدا کرے گا۔ شدید شمسی شعاعیں فلائٹ کنٹرول کے اہم ڈیٹا کو خراب کر سکتی ہیں۔ کچھ طیاروں میں ہارڈ ویئر تبدیلی بھی ضروری ہوگی۔ حزب اللہ کا اسرائیل سے سینئر کمانڈر طباطبائی کی شہادت کا بدلہ لینے کا اعلان۔ حزب اللہ کے جنرل سیکرٹری نعیم قاسم نے کہا اسرائیلی جارحیت کا جواب دیں گے اور وقت کا تعین خود کریں گے۔ فوجی کمانڈر اور ان کے 4 ساتھیوں کی شہادت کے بعد اسرائیل کو جواب دینے کا حق حاصل ہے۔ اسرائیلی حملے میں حزب اللہ کے اعلیٰ کمانڈر طباطبائی شہید ہوئے تھے۔ روس کے یوکرین کے دارالحکومت کیف پر ڈرونز اور میزائل حملے، 3 افراد ہلاک، 37 زخمی ہو گئے۔ حکام کے مطابق دھماکوں اور گرنے والے ڈرون کے ملبے سے آگ لگی، جس سے اپارٹمنٹ اور رہائشی عمارتیں بھی متاثر ہوئیں۔ ادھر یوکرین کا وفد امن مذاکرات کے لیے جلد امریکہ جائے گا۔ زیلنسکی حالیہ ملاقاتوں کے نتائج کے لیے پرامید۔ بابو سر ناران کاغان روڈ آج سے ٹریفک کے لیے بند۔ برفباری سے سڑکوں پر خطرناک اور پھسلن کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ روڈ کو برفباری کی وجہ سے ہر سال 3 مہینوں کے لیے بند رکھا جاتا ہے۔ جنوب مشرقی ایشیا میں تباہ کن سیلابوں سے اموات 400 سے تجاوز کر گئیں۔ انڈونیشیا کے علاقے سماٹرا میں ہلاکتوں کی تعداد 303 تک پہنچ گئی۔ جکارتا میں پھنسے ہوئے لوگوں کو نکالنے، بجلی اور مواصلات بحال کرنے کے لیے کارروائیاں جاری۔ تھائی لینڈ کے جنوبی صوبوں میں 162 افراد ہلاک، 35 لاکھ سے زائد لوگ متاثر۔ سری لنکا میں سمندری طوفان سے 123 افراد ہلاک ہوئے۔ ہانگ کانگ کے رہائشی کمپلیکس میں آتش زدگی سے ہلاکتوں کی تعداد 128 ہو گئی۔ 150 افراد تاحال لاپتہ، جل کر تباہ ہونے والی عمارتوں سے مزید لاشیں ملنے کا امکان۔ پولیس کا سرچ آپریشن جاری۔ جاپان میں سینکڑوں افراد کا وزیر اعظم کی رہائش گاہ کے باہر احتجاج۔ وزیر اعظم سانائے تاکائچی سے تائیوان سے متعلق متنازع بیان واپس لینے اور استعفے کا مطالبہ۔ مظاہرین نے جنگ کی مخالفت میں نعرے لگائے۔ جاپانی وزیر اعظم نے پارلیمنٹ میں کہا تھا چین کی جانب سے تائیوان پر ممکنہ طاقت کے استعمال کو جاپان کی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ سمجھا جا سکتا ہے۔ سانائے تاکائچی کا اپنا بیان واپس لینے سے انکار۔
سائنسدانوں نے پہلی بار مریخ ماحول میں چمکتی بجلی ریکارڈ کر لی۔ ناسا کے روور نے الیکٹرو میگنیٹک ڈیٹا کے ذریعے برقی سرگرمی ریکارڈ کی۔ سائنسدانوں کے مطابق اس دریافت کے بعد مریخ بھی زمین، زحل، مشتری جیسے سیاروں میں شامل ہو سکتا ہے۔